अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद। नाज़रीन, आज कल का एक दिन का ब्रेक था और आज एक दफ़ा फिर आपके साथ हूँ। जावेद लतीफ़ साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की लाहौर में और उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ साहब सितंबर में वतन वापस आ रहे हैं, लेकिन हम उनको जेल नहीं जाने देंगे और हम उनका इतना अजीम शान इस्तकबाल करेंगे कि लोग देखते रह जाएंगे। आप ज़रूर इस्तकबाल करें, आपको किसने रोका है? अगर लोग आ जाते हैं तो आप ज़रूर इस्तकबाल करें, लेकिन आप ये कैसे कह सकते हैं कि आप उनको जेल नहीं जाने देंगे? क्या आप नहीं जानते कि वो एक इश्तिहारी मुलजिम है? ना सिर्फ इश्तिहारी मुलजिम है बल्कि उनके नाकाबिले ज़मानत अरेस्ट वारंट जारी हुए हुए हैं। तो फिर आप किस कानून के तहत ये बात कर रहे हैं कि आप उनको जेल नहीं जाने देंगे? लेकिन फिर मुझे याद आया मैं किस कानून की बात कर रही हूँ, क्योंकि ये वही जावेद लतीफ़ साहब हैं जिन्होंने एक टॉक शो में एक प्रोग्राम के दौरान कहा था कि कुछ साजिश हो रही है जो कि मरीम नवाज शरीफ साहिबा के ख़िलाफ़ है, और अगर मरीम नवाज शरीफ साहिबा को कोई नुकसान पहुंचा तो हम पाकिस्तान खपे का नारा नहीं लगाएंगे। और उन्होंने उसकी एग्जाम्पल ये दी कि जब बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को शहीद किया गया था तो पीपल्स पार्टी ने तो पाकिस्तान खपे का नारा लगा दिया था, क्योंकि वहाँ पे नारे लगे थे पाकिस्तान ना खपे। तो वहाँ पर पीपल्स पार्टी ने तो पाकिस्तान खपे का नारा लगा दिया था, लेकिन हम ये नारा नहीं लगाएंगे। अब इसका जो भी मतलब है वो कानूनदान बेहतर तौर पे समझते हैं, जो आइन और कानून को बेहतर समझते हैं वही बेहतर समझते हैं, लेकिन जो हम समझते हैं वो वही है जो इस वक्त आप समझ रहे हैं। तो उस वक्त भी उनके लिए कोई कानून नहीं था, वो किसी गद्दारी के ज़िम्रे में नहीं आए, वो किसी बगावत के ज़िम्रे में भी नहीं आए। और आज उन्होंने जब ये बात की कि हम नवाज शरीफ को जेल नहीं जाने देंगे, तो भी उन पे किसी किस्म के कोई फतवे नहीं लगे कि आप ये किस कानून के तहत ये बात कर रहे हैं। हमें और आपको अच्छी तरह से याद है। अब मसला क्या है कि मैं बहुत सारी चीज़ें होता ये है कि हम क्योंकि बहुत अरसे से इस फील्ड में हैं, तो इतनी सारी चीज़ें जो इससे लिंक्ड होती हैं ना, इस किस्म की सिचुएशन से, इस किस्म के सिनेरियो से, वो सब जहन में आने लगती हैं। बाकायदा तौर पर पूरी एक तैयारी हो रही है, पूरा के पूरा एक लॉन्ग प्ले मुरतब किया जाता है ना, तो पूरा एक लॉन्ग प्ले मुरतब होता है। और मुझे जब वक्त के साथ साथ चीज़ें एक्सपोज हो रही होती हैं, सरफेस हो रही होती हैं, तो बड़ी हैरानी होती है ये देखकर कि यार ये कितनी पुरानी तैयारी हो रही थी। ये 2 साल पहले से तैयारी हो रही थी, इसका होमवर्क हो रहा था, और हम और आप जो है वो उससे किसी और चीज़ों में फंसे हुए थे। किसको याद नहीं है कि जब नवाज शरीफ साहब की तबीयत ख़राब हुई और उनको मुल्क से बाहर भेजा, तो उससे जो हुकूमत थी, यानी जो पीटीआई की हुकूमत थी, उसने कहा कि जो लंदन में नवाज शरीफ साहब के फ्लैट्स हैं उनकी जो कुल रकम बनती है वो तकरीबन 7 अरब के करीब बनती है। तो ये बतौर ज़मानत नवाज शरीफ साहब रखवा दें अदालत में, और फिर आप बेशक इलाज के लिए चले जाएं। लेकिन वो बात रद्द कर दी गई, हुकूमत की वो दरख्वास्त रद्द कर दी गई, हुकूमत वक्त की। फिर ये कहते हैं ना कि ये इनके लाडले हैं, लाडले बदलते रहते हैं, कभी कोई लाडला होता है, कभी कोई लाडला होता है, हकीकी लाडला कोई भी नहीं होता। ये बात तो हरफे आखिर है कि हकीकी लाडला कोई नहीं होता, वो टाइम टू टाइम, सिचुएशन टू सिचुएशन, इशू टू इशू चेंज होते रहते हैं। तो उस वक्त ये अदालत ये रद्द कर दी गई, और फिर किस बात पर उनको मुल्क से जाने दिया गया? 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पे। मेरे पास वो स्टैम्प पेपर जो उससे जमा कराया था उसकी एक कॉपी है, जो मैं पढ़ रही थी तो मैं बड़ी हैरान थी कि शहबाज शरीफ साहब ने 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पे ये किया था कि जी आप इनको मुल्क से जाने दें, मैं गारंटी लेता हूँ। और वो बयान हल्फी था। आज जो ये बातें कर रहे हैं ना कि बयान हल्फी, वो बयान हल्फी जमा कराया गया था शहबाज शरीफ साहब की जानिब से, जो कि आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। मैं जब एक सीनियर जो एक लॉ एक्सपर्ट है उनसे मैंने बात की, तो उन्होंने कहा हमारे ऐसा तो नहीं होता कि अगर किसी ने बयानी हल्फी जमा कराया तो उसके बदले उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हाँ, अलबत्ता कम अज़ कम 6 माह की कैद और जुर्माना हो सकता है अगर उस बयान हल्फी पे अमल दरामद नहीं हुआ। तो जनाब उस बयान हल्फ, एक और बयान हल्फी, यानी ये बयान हल्फी अदालतों में जमा हुआ है, उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। तो अगर 6 माह की कैद शहबाज शरीफ साहब से पूछा जाए कि भाई आप कहाँ हैं, आपने जमानत जमा कराई थी, अंडरटेकिंग जमा कराई थी, बयान हल्फी जमा कराया था, तो उनको वो भी सादिक और अमीन नहीं रहते, यानी एक और वजीर आजम गया। अच्छा,
اب جو میں بات کر رہی ہوں جس کانٹیکس میں کہ نواز شریف صاحب، تو نواز شریف صاحب اشتہاری بھی ہیں، لیکن بہرحال وہ کہتے ہیں کہ جی ہم جب وہ پاکستان آئیں گے تو ہم ان کو جیل جانے نہیں دیں گے۔ اب یہ ذرا کڑیاں بننا شروع کریں۔ عمران خان نے ابھی حال ہی میں جو جلسے سے خطاب کیا، وہ تو پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ سپٹمبر میں ان کو لانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، اور میرے ساتھ موازنہ کیا جا رہا ہے کہ دونوں کو، ان کو بھی نااہل کر دو، عمران خان کو بھی نااہل کر دو، وہ تو پہلے سے نااہل ہے، تاحیات نااہلی پھر ختم ہوگی، نہ عمران خان تاحیات نااہل ہوں گے اور ان کی نااہلی بھی ختم ہو جائے گی، اور وہ آزاد پنچھی کی طرح گھومتے پھریں گے۔ اچھا، اب میں تھوڑا سا پیچھے جاتی ہوں نا، اس کانٹیکس کی بات کرتے ہیں۔ جب میں کہتی ہوں نا لانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، تو لندن میں تیاریاں ہو رہی ہیں، بڑے بڑے لوگ لندن بیٹھے ہوئے ہیں، پی ایم ایل این کی قیادت لندن میں بیٹھی ہوئی ہے، وہاں پہ مشاورت ہو رہی ہے، وہاں پہ پوری پلاننگ ہو رہی ہے، وہاں پہ پورا اسکرپٹ کو فائنل ٹچز دیے جا رہے ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اسکرپٹ لکھا جا رہا ہے، اسکرپٹ کو فائنل ٹچز، وہ جو ہوتے ہیں نا نوک پلک سدھارتے ہیں، تو وہ نوک پلک سدھاری جا رہی ہے۔ پلاننگ تو ظاہر سی بات ہے بہت پہلے ہو چکی ہے، اور اگر یہ پلاننگ نہیں ہوتی تو کون سی وہ چیز تھی جو یہ روکتی کہ نواز شریف صاحب کو 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر پہ اور ایک ایسے بندے کی وارنٹی پہ جانے دیا جائے جو کہ خود اپنے کیسز بھگت رہا ہے، اور کس کو نہیں پتا کہ منی لانڈرنگ کے 8 ارب کی 16 ارب کی فرد جرم عائد ہونی تھی، جس میں انہوں نے وزیر اعظم پاکستان کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ تو بہرحال میں پھر بات یہ کروں گی کہ میں جو سپٹمبر کی یہ جو بات کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان 18 اگست سے ہیئرنگ کر رہا ہے کیس جو کہ عمران خان صاحب کے خلاف ہے، اور ممکنہ طور پر، اور جس کا قوی امکان ہے، اور دیکھیے گا کہ آپ ایسا ہوگا کہ سپٹمبر میں ہی، سپٹمبر کے فرسٹ ویک میں اس کا فیصلہ آ جائے گا، اور جب اس کا فیصلہ آ جائے گا تو عمران خان صاحب کو نااہل قرار کر دیا جائے گا۔ میں تھوڑی سی اور پیچھے جاتی ہوں، کچھ جب تحریک عدم اعتماد پیش بھی نہیں ہوئی تھی، جسٹ مارک مائی ورڈز اینڈ لسن کیئرفلی، جب تحریک عدم اعتماد پیش بھی نہیں ہوئی تھی تو اس وقت ہمیں قومی اسمبلی کا سیشن ہو رہا تھا، تو میں اپنی پروڈیوسر کے ساتھ وہاں گئی۔ ہم لوگ چلے جاتے ہیں کہ ذرا دیکھیں، وٹنس ہو، آبزرو کریں کہ کس طرح سے کارروائی کیا ہوتی ہے۔ وہاں پر میری ایک صحافی سے ملاقات ہوئی، ایک سینئر صحافی سے ملاقات ہوئی۔ ان سے جب گفتگو ہوئی تو انہوں نے مجھے کہا کہ میں نے کہا تحریک عدم اعتماد کا سن رہے ہیں، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ وہ آئے گی اور کامیاب بھی ہوگی۔ بلیو یو می کہ انہوں نے بڑے وثوق سے یہ بات کی، ایسے جو بھی سینئر صحافی جن کا میں ذکر کر رہی ہوں وہ بڑے نون لیگ کے قریبی سمجھے جاتے ہیں یا سمجھی جاتی ہیں، آپ جو بھی سمجھ لیجئے۔ تو انہوں نے کہا ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ جو اعتماد تھا نا، اس نے پہلی دفعہ مجھے بہت ساری چیزیں سوچنے پہ مجبور کیا۔ انہوں نے کہا ایسا ہو ہی نہیں سکتا، تحریک عدم اعتماد آئے گی، تحریک عدم اعتماد کامیاب بھی ہوگی، اور عمران خان جیل جائیں گے۔ آپ یہ لکھ لیں کہ عمران خان کو یہ لوگ اڈیالہ جیل میں بند کر دیں گے، یہ رہ ہی نہیں سکتے آزاد، سلاخوں کے پیچھے جائیں گے۔ تو میں یہ سوچی تھی کہ کون کون سے کیسز ہیں، پھر ہم نے سوچا تو ایسے کوئی خاص کیسز نہیں ملے۔ رہ گیا ایک فارن فنڈنگ، ممنوع فنڈنگ، وہ تو پچھلے 8 سال سے کیس ہے، وہ چل رہا ہے، لیکن جیسے فائلز ہوتی ہیں نا، دبی بھی ہوتی ہیں، اور پھر سب کی فائلز ہوتی ہیں، A to Z سب کی فائلز ہوتی ہیں، لیکن ان کے نمبر کب آنے ہیں، کس وقت آنے ہیں، کس موقع پہ ان کو کھولنا ہے، نہیں کھولنا ہے، 8 سال بعد کھولنا ہے، 8 سال پہلے کھولنا ہے، یا بیچ میں 4 سال میں ہی کھولنا ہے، یا 10 سال اور لگانے ہیں، یہ فیصلے قوتیں ہمارے ملک میں کرتی ہیں، جو اس سے منسوب ہوتی ہیں، جن کے اختیار میں یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں، یا جو فائلیں بناتی ہیں۔ تو بہرحال یہ بات تو اس وقت طے ہو چکی تھی، اور یہ بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ تھی کہ تحریک عدم اعتماد آئے گی بھی، کامیاب بھی ہوگی، عمران خان صاحب جیل بھی جائیں گے۔ اب کیا ہوا کہ 4 ماہ گزر گئے، یہ والا پلان کامیاب ہو گیا، ابھی تک نہیں دے رہا کہ عمران خان صاحب کو جیل نہیں بھیجا گیا۔ اس کی وجہ صرف اور صرف عوام کی طاقت ہے۔ وجہ یہ ہوئی کہ یہاں پہ تھوڑی سی مس کیلکولیشن ہوئی کہ کسی کو یہ اندازہ نہیں ہوا کہ جی عوام کی جو طاقت ہے، یا عوام جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ اس طرح سے نکل آئی تھی، اور جس طرح سے عمران خان خود کہتے ہیں کہ جب میں ایک ڈائری نکال کے اٹھا کے اپنے گھر بنی گلا واپس چلا گیا، تو میں بشرا بیگم کے ساتھ بیٹھا ایسی ٹی وی سرفنگ کر رہا تھا، براؤزنگ کر رہا تھا، آل آف مووی دیکھ رہا تھا، آل آف سڈن میں نے سوشل میڈیا دیکھا تو میں حیران رہ گیا کہ پورا ملک کے شہر، بڑے بڑے شہر سے عوام سڑکوں پر احتجاج کر رہی ہے۔ تو اس نے میرے اندر ایک نئی روح پھونکی، اور انہوں نے ان کو ایک اسٹرینتھ دی، اور ایک انکریجمنٹ ہوئی کہ نہیں، چپ نہیں رہنا، خاموش نہیں رہنا، احتجاج کرنا ہے۔ تو خان صاحب کا وہ جو بیان تھا جس کو ہلکا لیا گیا کہ میں سڑکوں پہ آ کے مزید خطرناک ہو جاؤں گا، تو اس بیان کو ہلکا لیا گیا، مس کیلکولیشن ہوئی، اور پھر 17 جولائی آ گیا۔ تو یہاں پر صرف اتنی سی کیلکولیشن میں غلطی ہوئی ہے کہ ان کو ایکسپیکٹ نہیں کیا جا رہا تھا کہ جو پچھلے حکومتیں آپ نے گرائی ہیں، شہباز شریف سے پہلے،
यूसुफ रज़ा गिलानी अपनी सदाहटे कोई जाहिर सी बात है बाहर नहीं लग रहा है, एक और वज़ीर आज़म आ गया। नवाज शरीफ साहब अपने वज़ारत आला से उनको अलग किया गया, कोई बाहर नहीं निकला, एक और वज़ीर आज़म आ गया, मामला चलते रहे। अब यहाँ पर बिल्कुल गेम जो है वो थोड़ी सी चेंज हो गई। तो इस वजह से सिर्फ एक इस पर राह में रुकावट है कि उनको डर ये है कि जी अवाम एक दफ़ा फिर सड़कों पे ना आ जाए, तबाही ना हो जाए। लेकिन बहरहाल अब चीज़ें प्लानिंग के मुताबिक हो ज़रूर रही हैं। थोड़ा सा तो ट्विस्ट, इतना तो मार्जिन होता है। हम भी जब प्रोग्राम करते हैं तो प्लान ए प्लान बी पे काम करते हैं। एक गेस्ट भाग गया, उसने मना कर दिया तो दूसरे में आप ये कर लीजिएगा, एक हमें अगर डिच कर आ गया, नहीं पहुंच सका, कोई भी रीज़न हो तो फिर इसके बदले ये कर लेना। तो ये सारी प्लानिंग तो हम एक छोटे से 1 घंटे के प्रोग्राम के लिए भी करते हैं। तो यहाँ तो एक बहुत बड़ी प्लानिंग हो रही थी और ये प्लानिंग पिछले 2 साल से हो रही थी। अगर ये 2 साल से नहीं हो रही होती तो सोचें कि क्या वो चीज़ थी जिसने 7 अरब की इनको मछली के जमा कराने से और ज़मानत देने से मना किया, क्योंकि उनको पता था कि इन्होंने नहीं आना और उनको पता था कि जब वो नहीं आएंगे तो फिर उनको 7 अरब रुपए जो है उनके मछली के उनको इनके अदालत को जब्त करने पड़ेंगे, जिसकी वजह से ये हुआ। तो बहरहाल आज मैं कोई चीज़ मिस तो नहीं कर रही, तो मैं थोड़ा सा कर देख लेती हूँ एक दफ़ा कि ये तमाम वो चीज़ें थी जो हमें आज के प्रोग्राम में करनी थी कि नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं और धूम धड़के से आ रहे हैं, लाए जा रहे हैं, वादा जो किया था निभाना पड़ेगा। आगे आगे देखिए किस किस को जेल जाना पड़ेगा। नादिया मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।